औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब के मोअज़्ज़िज़ दोस्तों अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं उर्दू इन्फो टीवी। कोरोना वायरस के फैलाव के बाद दुनिया भर के लाखों अफराद अपनी जिंदगी बसर करने के अंदाज को ड्रामाई अंदाज में बदल रहे हैं। इनमें से बहुत सारी तब्दीलियां आर्जी होंगी, लेकिन तारीख में बीमारियों के बड़े तवील मुद्दती असरात मुरत्तिब हुए हैं। खानदानों के सवाल से नौ आबादियाती निज़ाम में इजाफे और यहाँ तक कि आबो हवा में भी। ऐसी ही तारीखी और ख़तरनाक तरीन 5 वबाओं के बारे में हम आपको बताने वाले हैं। वीडियो का बाकायदा आगाज करने से पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल उर्दू इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके साथ लगे बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए। नंबर 5 पर आती है 14वीं सदी की ब्लैक डेथ और मगरबी यूरोप का उरूज। 1350 में यूरोप में फैलने वाले ताउन का पैमाना खौफनाक था, जिसने आबादी के तकरीबन 1/3 हिस्से को खत्म कर दिया। समझा जाता है कि बोबोनक ताउन से मरने वाले लोगों की बड़ी तादाद का ताल्लुक किसान तबके से था, जिसके बाइस जमींदारों के लिए मजदूरी की किल्लत पैदा हो गई। इससे ज़राअत के शोबे में काम करने वाले मजदूरों में सौदेबाजी की ताकत ज्यादा बढ़ गई। लिहाजा ये सोच दम तोड़ने लगी कि लोगों को पुराने जागीरदाराना निजाम के तहत किराया अदा करने के लिए किसी मालिक की जमीन पर काम करने पर मजबूर होना पड़ेगा। इसने मगरबी यूरोप को जदीद तिजारती और नकद पर मबनी मुआशियत की तरफ धकेल दिया। जब लोगों को काम के लिए मुलाजमत पर रखना मुश्किल हो गया तो कारोबारी मालिकान ने लोगों की जरूरत को तब्दील करने के लिए लेबर सेविंग टेक्नोलॉजी में सरमायाकारी शुरू कर दी। यहाँ तक कि ये तजावीज भी सामने आई हैं कि वबा फैलने के बाद यूरोपी साम्राज्य की हौसला अफजाई भी हुई। समुद्री सफर और मुहिम जोई को इंतहाई खतरनाक समझा जाता था, लेकिन घर में ताउन की वजह से मौत की शरह इस कदर बढ़ गई कि लोग तवील सफर पर जाने के लिए रजामंद होने लगे और इससे यूरोपी नौ आबादियत को वुसअत देने में मदद मिली। लिहाजा मुआशियत को जदीद बनाने, टेक्नोलॉजी की बढ़ती हुई सरमायाकारी और गैर मुल्की तौसी की हौसला अफजाई से ये ख्याल किया जाता है कि यहाँ से मगरबी यूरोप को दुनिया के एक ताकतवर तरीन खित्ते में शामिल होने की राह हमवार हुई। नंबर 4 पर है अमेरिका में चीचक की हलाकतें और मौसमियाती तब्दीली। अमेरिका की 15वीं सदी के आखिर में नौवादियात ने इतने लोगों को हलाक किया जो शायद दुनिया की आबो हवा को तब्दील करने का बाइस बना हो। बरतानिया में यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन के साइंसदानों के मुताले से ये बात सामने आई है कि यूरोपी तौसी के नतीजे में इस खित्ते की आबादी 100 साल में सिर्फ 5 या 6 मिलियन रह गई है। इनमें से बहुत सी अमवात नौवादियाती निजाम के लंबरदारों की तरफ से मुतारिफ करवाई जाने वाली बीमारियों की वजह से हुई। सबसे बड़ा कातिल चीचक था। दीगर मोहलिक बीमारियों में खसरा, इन्फ्लुइज, बोबोनक ताउन, मलेरिया, डेप्थेरिया, टाइफ्स और हैजा शामिल थे। लेकिन इस खित्ते में जानों को तबाह कुन नुकसान और खौफनाक इंसानी मसाइब के अलावा पूरी दुनिया को इसके नताइज भुगतने पड़े। जिंदा रह जाने वाले कम अफराद की तादाद के बाइस खेती बाड़ी के लिए इस्तेमाल होने वाली जमीन कम हो गई और जंगलात में तब्दील होने लगी। फ्रांस या कीनिया जितना बड़ा खित्ता, जो कि तकरीबन 5,60,000 मुरब्बा किलोमीटर पर मुश्तमिल था, तब्दील हो गया। पौधों और दरख्तों की इस जबरदस्त नशोनुमा के नतीजे में कार्बन डाइऑक्साइड की सतह में कमी वाक़ई हुई और इस वजह से दुनिया के बड़े हिस्सों में दर्जा हरारत भी गिर गया। साइंसदानों का ख्याल है कि इसके साथ ही बड़े आतिशफिशां फटे और शमसी सरगर्मियों में कमी की वजह से एक ऐसा अरसा शुरू हुआ जिसे लिटिल आइस एज के नाम से जाना जाता है। बदकिस्मती से सबसे ज्यादा मुतासिर होने वाले इलाकों में से एक यूरोप था, जिसे फसलों में शदीद नुकसान और कहत का सामना करना पड़ा। नंबर 3 पर है जर्द बुखार और हैटी की फ्रांस के खिलाफ बगावत। हैटी में फैलने वाली वबा से फ्रांस को शुमाली अमेरिका से बाहर निकालने में मदद मिली और इसके नतीजे में अमेरिका के साइज और ताकत में तेजी से इजाफा हुआ। 1801 में यूरोपी साम्राज्यी ताकतों के खिलाफ गुलामों की तरफ से होने वाली बगावत की तहरीक के बाद टोसा लवेख्ते यो ने फ्रांस के ताउन से अपनी हुकूमत कायम की। बाद अज़ां फ्रांसीसी लीडर नेपोलियन बोनापार्ट ने इसे जिंदगी भर के लिए गवर्नर मुकर्रर कर दिया। इसने जजीरे पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल करने और इसे दबाव की गर्ज से हजारों फौजी भेजने का फैसला किया। मैदान जंग में कम से कम वो काफी हद तक कामयाब रहे।
اگرچہ زرد بخار کا اثر تباہ کن تھا، اس کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ تقریباً 50,000 فوجی افسر، ڈاکٹر اور ملاح ہلاک ہو گئے تھے اور صرف 3,000 مرد زندہ فرانس لوٹے تھے۔ افریقہ سے پھوٹنے والی اس وبا کا مقابلہ کرنے کے لیے یورپی افواج میں کوئی قدرتی مدافعت موجود نہیں تھی۔ اپنی فوجوں کی شکست اور بدنظمی دیکھ کر نپولین نے نہ صرف ہیٹی بلکہ شمالی امریکہ میں فرانس کے نو آبادیاتی عزائم کو بھی ترک کر دیا۔ ان کے افواج کے ہیٹی بغاوت کو کچلنے کے ناکام مشن کے آغاز کے صرف 2 سال بعد فرانس کے رہنما نے 2.1 ملین مربع کلومیٹر اراضی امریکی حکومت کو بیچ ڈالی، جسے لویزیانا پرچیز کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس فروخت کے بعد ملک کا سائز 2 گنا بڑھ گیا تھا۔ نمبر 2 پر ہے افریقہ میں پایا جانے والا جانوروں کا طاعون اور افریقہ میں نو آبادیاتی توسیع۔ جانوروں کو متاثر کرنے والی ایک مہلک بیماری نے افریقہ میں یورپ کے نو آبادیات کو تیز کرنے میں مدد فراہم کی۔ یہ کوئی وبا نہیں تھی جس نے لوگوں کو براہ راست ہلاک کیا، بلکہ ایک ایسی بیماری تھی جس نے جانوروں کو مار ڈالا۔ 1888 سے 1897 کے درمیان رینڈر پیسٹ وائرس، جسے مواشیوں کے طاعون کے طور پر بھی جانا جاتا ہے، نے افریقی مواشیوں کو 90% تک ہلاک کیا۔ یہ ہلاکتیں افریقہ اور جنوب مغربی افریقہ کے ہورن کی کمیونٹیز میں ہوئیں، جہاں اس نے تباہی مچا دی۔ مواشیوں کے نقصان سے افلاس، معاشرے میں خرابی اور مہاجرین کے فرار ہونے کے کئی واقعات ہوئے، یہاں تک کہ فصلوں کے اگانے والے علاقوں پر بھی اثر پڑا، کیونکہ بہت سے لوگوں نے زمین پر ہل چلانے کے لیے بیلوں پر انحصار کیا۔ اس بیماری کی وجہ سے افراتفری کے باعث یورپی ممالک کو 19ویں صدی میں آخر میں افریقہ کی بڑی آبادیاں آباد کرنا آسان ہو گیا۔ ان کے منصوبے رینڈر پیسٹ یا جانوروں کے طاعون کی وبا پھوٹنے سے چند سال قبل شروع ہوئے تھے۔ 1884 سے 1885 میں برلن میں منعقدہ ایک کانفرنس میں برطانیہ، فرانس، جرمنی، پرتگال، بیلجیم اور اٹلی سمیت یورپ کے 14 ممالک نے افریقی علاقے پر اپنے دعووں پر بات چیت کی، جس کو باقاعدہ شکل دے کر نقشہ سازی کر دی گئی۔ بر اعظم پر اس کا اثر زلزلہ خیز تھا۔ 1870 کی دہائی میں افریقہ کا صرف 10% حصہ یورپی کنٹرول میں تھا، لیکن 1900 تک بڑھ کر 90% ہو چکا تھا، اور اس اراضی پر قبضہ رینڈر پیسٹ پھیلنے کی وجہ سے افراتفری کی مدد سے ہوا۔ اٹلی نے 1890 کی دہائی میں اوائل کے ایریٹریا کا رخ کیا۔ نمبر 1 پر ہے چین میں طاعون اور منگ خاندان کا زوال۔ منگ خاندان نے تقریباً 3 صدیوں تک چین پر حکومت کی۔ اس دوران اس نے مشرقی ایشیا کے ایک وسیع حصے پر بہت بڑا ثقافتی اور سیاسی اثر و رسوخ قائم کیا، لیکن طاعون کی وبا کی وجہ سے یہ سب کچھ تباہ کن انجام تک پہنچا۔ 1641 میں ایک وبا شمالی چین پہنچی، جس سے کچھ علاقوں میں 20 سے 40% کے درمیان آبادی ہلاک ہو گئی۔ طاعون اس وقت پھیلا جب خشک سالی اور ٹڈی دل کا بھی سامنا تھا۔ کھیتوں میں فصلیں تباہ ہو گئیں اور لوگوں کے پاس کھانے کو کچھ نہ رہا۔ کہا جاتا ہے کہ لوگوں نے وبا سے مرنے والے افراد کی لاشوں کو کھانا شروع کر دیا تھا۔ یہ بحران شاید ببونک طاعون اور ملیریا کے امتزاج کی وجہ سے ہوا تھا۔ یہ بھی ممکن ہے کہ یہ شمال سے آنے والے حملہ آور اپنے ساتھ لائے ہوں، جو بالآخر عظیم منگ خاندان کو ختم کرنے کا سبب بنی۔ ڈاکوؤں کے حملے کے بعد منگ راج کی طرف سے منچوریا کی جانب سے منظم یلغار ہوئی، جس نے بعد میں منگ خاندان کی جگہ لے لی اور اپنی وہ سلطنت قائم کر لی جو صدیوں تک جاری رہی۔ اس وقت کی منگ قیادت میں بہت سے ایسے معاملات تھے جن میں بدعنوانی اور قحط بھی شامل تھا، لیکن یہ مہلک بیماری ان کے اقتدار کے خاتمے کی وجہ بنی۔ تو دوستو، کیسی لگی آج کی ہماری یہ ویڈیو؟ اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو براہ کرم ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو پریس کر کے آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجئے۔